लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। अजीज़ों, मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ, उसके नाम को मुबारक कहता हूँ कि उसने एक बार फिर मौका दिया कि हम सब अजीज़ों इंटरनेट के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए और अजीज़ों व्हाट्सएप ग्रुप के ज़रिए खुदावंद के हुजूर में आ सकें। हालेलुया, हालेलुया। पाकरुआ, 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 कलाम सिखा, कलाम सिखा, कलाम सिखा। हालेलुया। कर ज़ाहिर हम पर कलाम की बातें, कर ज़ाहिर हम पर कलाम की बड़ी बड़ी बातें, कर ज़ाहिर हम पर कलाम की गहरी गहरी बातें। पाकरुआ, क्योंकि अजीज़ों ये ना जोर से है और न ये ताकत से है, यह सिर्फ मेरे रूह से है। रब्बुल अफ़वाज फरमाता है। खुदावंद का पाकरू अजीज़ों, खुदावंद के कलाम की तह की बातें, खुदा बाप की तह की बातें दरियाफ्त कर लेता है। अगर तू मांगे तो मैं कलाम के बड़े बड़े मुकाशफे तुझ पर अयां कर दूं। हालेलुया, ओ हालेलुया। उस गल्ला की गल्लाबानी करो जिसका रूह कुदस ने तुम्हें निगहबान ठहराया है। मुकद्दस पतरस कहते हैं, पहले ये जान लो कि किताब मुकद्दस की कोई भी तावील आदमी के इख्तियार में नहीं है, आदमी रूह कुदस की हदायत से बोलते थे। आइए अजीजों, आज सीखते हैं। कल हमने सीखा था पैदाइश 6 बाब में से कि खुदा बाप इंसान को बनाकर मलूल हो गया, उदास हो गया, गमगीन हो गया, गम में चला गया और तूफान नूह में उसने 8 जानें सिर्फ बची और बाकी सब क्यों बच गई? क्योंकि लिखा है नूह अपने जमाना के लोगों में रास्तबाज और बेऐब चलता था। बेऐब का मतलब है कामिल, परफेक्ट। रास्तबाज भी है, तब अजीज वो और उसका खानदान और उसके बच्चे और उनकी बहुएं सब जो 8 जाने थी वो बच गई। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। लेकिन अजीजों, पैदाइश 9 बाब है और उसकी 8वीं आयत से लेकर मैं अजीजों 13वीं आयत तक पढ़ूंगा। खुदा के जिंदा कलाम में से यूं लिखा है। पैदाइश तकवीन की किताब है, कैथोलिक तर्जमा है और प्रोटेस्टेंट तर्जमा है। पैदाइश उसका 9वां बाब है और उसकी 8वीं आयत से लेकर अजीजों मैं पढ़ूंगा 12वीं आयत के आखिर तक। और खुदा बाप ने नूह और उसके बेटों से कहा, देखो मैं खुद तुमसे और तुम्हारे बाद तुम्हारी नस्ल से और सब जानदारों से जो तुम्हारे साथ हैं, क्या परिंदे, क्या चौपाए, क्या जमीन के जानवर, यानी जमीन के उन सब जानवरों के बारे में जो कश्ती से उतरे अहद करता हूं। मैं इस अहद को तुम्हारे साथ कायम रखूंगा कि सब जानदार तूफान के पानी से फिर हलाक ना होंगे और ना कभी जमीन को तबाह करने के लिए फिर तूफान आएगा। और खुदा ने कहा कि जो अहद मैं अपने और तुम्हारे दरमियान और सब जानदारों के दरमियान जो तुम्हारे साथ हैं पुश्त दर पुश्त हमेशा के लिए करता हूं, उसका निशान ये है कि मैं अपने कमान को बादल में रखता हूं। कमान, कमान अजीजों, जिसको उर्दू में कौसे कज़ा कहा गया है। कौसे कज़ा, इंग्लिश में इसको रेनबो कहा गया है और जर्मन जबान में इसको रेगन बोगन कहते हैं। जो आसमान पर ये वो निशान है, ये एक अहद है। अहद, अहद के लिए अजीजों कट मरना है। अहद के लिए कट मरना है। और खुदावंद यीशु मसीह ने जब ये खुद अहद किया है तो वो अपने अहद पर खड़ा है। फक्त मुझे और आपको उसके कलाम को अपनी जिंदगी में लेना है। अब जो अजीजों रेनबो है उसके 7 रंग होते हैं। 7 रंग, 7 रंगों के अंदर ये अजीजों ये इसके कलर होते हैं। अब अजीजों, एक हकीकी मसीही को 7 खुदावंद की आंखों की जरूरत है। 7 आंखें, बाइबल मुकद्दस में इसको 7 आंखें कहा गया है। आइए इसको पढ़ते हैं किताब मुकद्दस में से। आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं। मुकाशफा यानी आखिरी किताब है और उसका 4था बाब है और उसकी 5वीं आयत है। मुकाशफा की किताब है और अजीजों उसका आखिरी 4था बाब है और उसकी 5वीं आयत। मुकाशफा यानी अजीजों हिंदी जुबान में इसके लिए प्रकाशन दी पोथी, हमारी बेटी इंडिया से हमारे साथ है। प्रकाशन दी पोथी में से अजीजों 4था बाब है और उसकी 5वीं आयत में लिखा हुआ है, और उस तख्त में से बिजलियां और आवाजें और गरजें पैदा होती हैं और उस तख्त के सामने
آگ کے 7 چراغ جل رہے ہیں. یہ خدا کی یا خدا باپ کی 7 روحیں ہیں. کتنی روحیں عزیزو؟ خدا باپ کی 7 روحیں ہیں. اب عزیزو یہ جو 7 روحیں ہیں جو 7 براعظموں کے سیر کرتی رہتی ہیں. Omnipotent and omnipresent God, Lord, Father. ان آنکھوں سے وہ دیکھتا رہتا ہے. ہم انسانوں کی 2 آنکھیں ہیں، یا خدا نخواستہ کسی کی آنکھیں نہیں بھی ہو سکتی، یا ایک آنکھ بھی ہو سکتی ہے. لیکن یسوع مسیح کی جو ہمارا زندہ خدا و خداوند ہے، اس کی 7 آنکھیں ہیں جو روئے زمین کی سیر کرتی ہیں. اب عزیزو اس کو اور تھوڑا سمجھنے کے لیے آپ میرے ساتھ یسایہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 11واں چیپٹر جو ہے، یسایہ چیپٹر 11 کے اندر دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر لکھا ہے، یہ پیشن گوئی ہے. یہ مقدس یسایہ نے پیشن گوئی کی تھی مسیح کی 7 آنکھوں کے بارے میں یا ان کی 7 روحوں کے بارے میں. یاد رکھیں، وہ یسی کی جڑ سے نہیں ہے عزیزو. یسی کا تعلق مقدس یوسف سے ہے، اور جب مقدس یوسف کی منگنی مقدسہ مریم سے ہوگی تو مقدسہ مریم اس گھرانے میں آ گئی ہیں. تو یہ ان کا نسب نامہ متی سور میں لکھا ہوا ہے، وہ مسیح کا نسب نامہ نہیں ہے عزیزو. تو یہاں پر لکھا ہے، اور یسی کے تنے سے قوم پر نکلے گی اور اس کی جڑوں سے ایک بار آور شاخ پیدا ہوگی، اور خداوند یسوع مسیح کی روح اس پر ٹھہرے گی. خداوند یسوع مسیح کی روح ہاللیلویا اس پر ٹھہرے گی. یعنی اور حکمت اور خرد کی روح، مصلحت اور قدرت کی روح، معرفت اور خداوند کے خوف کی روح. ہاللیلویا. 7 آنکھیں جو ہم نے مکاشفہ میں پڑھے ہیں، یہ 7 روحیں ہیں. اور ان 7 روحوں کا نام اردو میں بھی ہے، میں نے ابھی پڑھا ہے، انگلش میں پڑھ دیتا ہوں. پہلی اسپرٹ کا نام ہے، پہلی آنکھ کا نام ہے اسپرٹ آف دا لارڈ، یعنی یسوع مسیح کی روح ہے یہ. دوسری ہے حکمت کی روح، یعنی اسپرٹ آف وزڈم ہے. اور تیسری ہے خرد، یعنی سمجھنے کی روح، انڈرسٹینڈنگ ہے. اس کلام کو سمجھنے کے لیے ہمیں روح القدس کی ضرورت ہے عزیزو، اور روح القدس کے وسیلے سے ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں. خرد یعنی سمجھنے کی روح ہے. اور پھر مصلحت یعنی مشورہ دینا، مشاورت کرنا. عجیب مشیر جو ہے، جس کا ذکر ہم نے یسایہ 9 باب میں بھی پڑھا ہے، وہ عجیب مشیر خدا قادر ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا. وہ صلاح دیتا ہے، میں تجھے صلاح دیتا ہوں. یہ صلاح انہوں نے عزیزو نیم گرم کلیسیا کو بھی دی ہے. نیم گرم کلیسیا جس کا ذکر آپ مکاشفہ پرکاشن دی پوتھی عزیزو اس کا 3 باب ہے، اور اس کی 14ویں آیت سے آپ اس کو آنورڈ تلاوت کر سکتے ہیں. وہاں پر جو نیم گرم کلیسیا ہے اس کو مشورہ دے رہے ہیں. نیم گرم کلیسیا کے کیا اس کی حالت ہے؟ وہ کمبخت ہے، وہ خار ہے، وہ غریب ہے، وہ ننگی ہے، وہ اندھی ہے، اور وہ عزیز و خدا نے کہا میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکوں گا. تو مجھ سے تپایا ہوا سونا لے لے، مجھ سے سرما لے لے، میڈیسن دے اپنی آنکھوں میں ڈال، مجھ سے سفید لباس لے. یہ مشورہ ان کو دیا جا رہا ہے. سرگرم ہو جا، توبہ کر لے. تو یہ روح القدس کے وسیلے سے جو عزیزو کاؤنسلنگ کی روح ہے، مشورے کی روح ہے، عجیب مشورہ وہ دیتا ہے، یہ وہ روح ہے. یہ 4تھی روح ہے، 4تھی آنکھ. اور اس کے بعد قدرت کی روح ہے، وہ قدرت سے بھرا ہوا ہے. قدرت سے مقدس پالوس رسول کہتے ہیں کہ جب ہم آپ کے پاس آئے ہیں تو الفاظ نہیں بلکہ قدرت لے کر آئے ہیں. قدرت عزیزو، قدرت سے بھرا ہوا تھا پالوس رسول. عزیزو وہ عزیزو ایک جگہ پر کلام کی خدمت کر رہا تھا. اس نے ایک لنگڑے کو دیکھا. جب لنگڑے کو دیکھا تو اس نے کہا کہ اپنے پاؤں پر سیدھا کھڑا ہو جا، سیدھا کھڑا ہو جا. وہ اٹھ بیٹھا. عزیزو ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں. عزیزو خدا کے نام کو مبارک کہتے ہیں کہ وہ اپنی قدرت بھی دکھاتا ہے، صرف الفاظ نہیں، اپنی قدرت مجھ سے بھی کرتا ہے. عزیزو تو آج بھی انہوں نے فرمایا کہ تم مجھ سے بھی بڑے بڑے کام کرو گے. تو عزیزو یہ عزیزو 5ویں روح ہے قدرت کی روح، دا اسپرٹ آف پاور ہے. اور پھر ہے معرفت کی روح، یعنی اسپرٹ آف نالج ہے. نالج، یہ بائبل مقدس کا نالج آپ کو کسی سیمنری سے نہیں ملے گا، یہ آپ کو کسی کتاب سے نہیں ملے گا. یہ آپ کو بائبل مقدس کو سمجھنے کے لیے روح القدس کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے آپ کو ٹھہرنا ہوگا.
جب تم روح القدس پاؤ گے، قوت کا لباس پاؤ گے، تو تمہارے پاس حکمت کا کلام، دا اسپرٹ آف وزڈم، دا اسپرٹ آف نالج، ہاللیلویا، یہ آپ کے پاس ہوگی روح القدس کے وسیلہ سے۔ اور پھر عزیزو اس کے بعد لکھا ہے خداوند کے خوف کی روح، خداوند یسوع مسیح کا خوف حکمت کا شروع ہے عزیزو۔ خداوند یسوع مسیح کا خوف کی روح ہمیں گناہوں سے دور لے جاتی ہے اور ہم گناہوں سے بچ جاتے ہیں۔ ہاللیلویا، اس کی ہمیں ضرورت ہے عزیزو۔ یہ وہ 7 رنگ ہیں رینبو کے، جس کا ذکر ہم نے عزیزو پیدائش 9 باب میں پڑھا کہ پہلے کل ہم نے سیکھا تھا کہ خداوند غمگین ہو گیا، ملول ہوا کہ میں نے کیوں اتنے انسانوں کو مار دیا۔ آج اس حوالے میں ہم دیکھ رہے ہیں وہ ایک طریقہ بتا رہے ہیں کہ آئندہ میں پانی سے نہیں ماروں گا، بلکہ یہ پانی ان کے لیے ان کو بچائے گا۔ اس کا ذکر مقدس پطرس نے، پہلا پطرس کا خط اس کا 3 باب اور اس کی 20 آیت میں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اے بھائیو، نوح کے زمانہ میں جو پانی کے وسیلہ سے 8 جانیں بچی تھیں، وہ بپتسمے کا مشابہ ہے، اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی جسمانی غلاظت دور کرنا، بلکہ خالص روحانی نیت سے خدا باپ کا طالب ہونا ہے، جو اب مسیح یسوع میں تمہیں بچاتا ہے۔ ہاللیلویا، کس سے بچاتا ہے؟ گناہ کی سزا جہنم کی آگ سے، اتھا گڑھے کی اس عزیز ہولناکی سے، اس گہری تاریکی سے، اس آگ سے وہ بچاتا ہے عزیزو۔ ہاللیلویا، اور یہ صرف پانی نہیں بلکہ روح القدس کی برکت، روح القدس کی برکت کے وسیلے سے آپ کو 7 روحیں مل جائیں گی عزیزو۔ یہ 7 رنگ ایک ایماندار کے اندر، یہ وہ رینبو ہے جس پر چلتے ہوئے عزیزو، جس کو لیتے ہوئے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں اور برکت پا سکتے ہیں۔ اس طریقے سے وہ بچانا چاہتا ہے۔ وہ لکھا ہے کہ میں دنیا کو مجرم ٹھہرانے نہیں بلکہ ان کو نجات دینے کے لیے آیا ہوں۔ لیکن انہوں نے یہ بھی کہا جو کلام میں نے تم سے کیا ہے وہ آخر کے دن آپ کو مجرم ٹھہرائے گا۔ جو کلام میں نے تم سے کیا ہے وہ جب عزیزو ججمنٹ ہوگی، یاد رکھیں سرگرم کلیسیا کی عدالت نہیں ہوگی عزیزو، سرگرم کلیسیا کی عدالت نہیں ہوگی۔ سرگرم کلیسیا برہ کے ساتھ تخت پر بیٹھ کر عدالت کرے گی، کیونکہ وہ غالب آئے ہیں کس پر؟ روح القدس کے وسیلے سے، ان 7 روحوں کے وسیلے سے، وزڈم کے وسیلے سے، اسپرٹ آف انڈرسٹینڈنگ کے وسیلے سے، حکمت کے وسیلے سے، ہاللیلویا، کاؤنسلنگ کی روح کے وسیلے سے، قدرت کی روح سے وہ بھرے ہوئے، خداوند کا خوف ان کی زندگی میں ہے، جس کے وسیلے سے عزیزو وہ بچتے ہیں۔ اور عزیزو ہمارا خداوند ہم سب کو ہی بچانا چاہتا ہے۔ ہماری یہ دعا ہے کہ ہیون بھر جائے لیکن ہیل خالی رہے، اتھا گڑھا باٹم لیس پٹ پہ اندر کوئی بھی نہ جائے، لیکن عزیزو زمین پر ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، اس کے کلام پر عمل کرنا ہوگا۔ ہمارے روزے، ہمارے چندے، ہماری دہ یکیاں، ہمارے اچھے کام ہمیں نہیں بچا سکتے عزیزو، جب تک میں اور آپ اس کلام پر عمل نہ کریں۔ اگر ہمارے پاس دنیا کی دولت نہ بھی ہو، اگر ہمارے پاس سونا چاندی نہ بھی ہو، لیکن اگر ہمارے پاس کلام ہوگا، ہم نے اس پر عمل کیا ہوگا، تب عزیزو ہم یقیناً بچیں گے۔ ہاللیلویا، اور زمین پر رہتے ہوئے جب ہم زندہ ہیں تو ہم دوسروں کو بھی بچائیں گے، جو آگ میں پڑنے والے ہیں ان کو جھپٹ کر بچائیں گے، کیونکہ روح القدس یہ ہمارے اندر ایک ایسا ترس پیدا کرتا ہے جیسا ترس مسیح کے اندر تھا۔ وہ عزیزو گلی گلی کوچا کوچا پھرتے تھے اور ہر قسم کی بیماری اور کمزوری کو دور کرتے تھے، اور گناہ کا کوڑ سب سے گندا کوڑ ہے۔ شاید جسمانی عزیزو جو بیماری ہے وہ کسی کے جسم میں ہو، اس کو شفا نہ ملے، اس لازر کی طرح جس کا پورا جسم اپاہج تھا، وہ پیرالائز تھا عزیزو، وہ ہل نہیں سکتا تھا، کتے اس کے نسور کرتے تھے، چارتے تھے، اور وہ جب مر گیا تو وہ باپ ابراہم کی گود میں گیا۔ ہاللیلویا، ان بیماریوں سے مت گھبرائیں عزیزو، ایک دن ہم نے واپس جانا ہی جانا ہے، لیکن ہماری دعا ہے اس ہیکل کو بیماریاں تباہ نہ کریں۔ یہ ہیکل خداوند کی ہے، اگر روح اس کے اندر رہتا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، کیا تم نہیں جانتے کہ تم خدا کا مقدس ہو اور خداوند کا روح تمہارے اندر بسا ہوا ہے؟ اور جب روح بسا ہوا ہے تو جو مجھ میں رہتا ہے وہ اس سے عظیم ہے جو اس دنیا کے اندر ہے۔ اس دنیا کا ابلیس جو اس جہان کا خداوند ہے، خدا ہے، اس سے وہ زیادہ پاورفل ہے عزیزو۔ پاک روح ہاللیلویا ہمیں بچائے گا، گناہوں سے بچائے گا، بدیوں سے بچائے گا۔
हालेलुया हमारे अंदर पाक दिल होगा जिसमें मसीह का रूह है, वो अजीजो गुनाह की तरफ से मुड़ता है और रास्तबाजी के सबब से जिंदा। आइए अजीजो पाक रूह को ले लीजिए, यही वो 7 रंग हैं, यही वो 7 रूह हैं, ये सारी रूह कुदस के अंदर ये स्पिरिट्स काम करती हैं और जहां पर इनकी जरूरत होती है वो सामने आ जाती हैं। ये आपकी भी 7 आंखें हैं, आप इन 7 आंखों से, रूहानी आंखों से दुनिया की सैर करते हैं, दुनिया को देखते हैं और गुनाहों से बचते हैं। खुदा उनका पाक रूह हमें आज के कलाम के वसीला से हमें कसरत से बरकत बख्शे। और मैं अजीजों आपके साथ मिलकर ये कहता हूँ, ये सारी की सारी आसमानी रोटी मेरे लिए है। मैं गल मसीदी सोनी उन्हें किताए कला, मैं मन दहा दिलो जान दे नाल, मैं रखना पूरा ईमान, पर चाहिदा है जो मूड़िए ना उस गल तो सिवी गल करेगा जो उस दी बात है सुला सलाम तेरी। हाले अपने अंदर से खमीर को निकाल दो, पुराना खमीर निकालो अजीजों, आओ हम उसके अजीजों ईद करें, ना पुराने खमीर से, ना बदी के खमीर से, ना शरारत के खमीर से। आज खुदा उनका पाक रूह मुझे और आपको सिखाता है कि मैं और आप इन 7 रूह कुदस की नेमतों से बरकतों से भर जाएं और 7 आंखें लेकर जमीन पर ना बीने ना रहें और गाते ना रहें, मैं ना बीना जग में फिरता राह कौन दिखाए। और रूह कुदस है राह दिखाने वाला, मैं तुम्हें बताऊंगा, मैं तुम्हें सिखाऊंगा और जिस राह पर तुम्हें चलना होगा। आज खुदा के रूह ने मुझे और आपको वो रास्ता दिखाया है, आज मुझे और आपको इसको अमल करने की जरूरत है। खुदा का पाक रूह हमें फजल दे कि हम इस कलाम पर अमल करें। हालेलुया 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 हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। मैं आपकी शुक्रगुजारी करता हूँ और आपके नाम को मुबारक कहता हूँ, आपके नाम को मुबारक कहता हूँ। हालेलुया। अब वक्त है अजीजों, हम बीमारों और कमजोरों के लिए दुआ करने वाले हैं। हमारे दरमियान अगर कोई बीमार या कमजोर है, हालेलुया दुआ करेंगे उसके लिए। जिसके पास गवाही हो गवाही भी दे सकता है अजीजों। हालेलुया। हमारे प्यारे बहन भाई जो फेसबुक पर हैं वो अजीजों अपनी दरखास्त लिख दिया करें। आप जब फेसबुक में जाएं, इस वीडियो को देखें तो इसके नीचे लिख दिया करें कमेंट सेक्शन में कि फलां फलां बीमार है, उसको ये बीमारी है, तो पूरी कलीसिया उसके लिए दुआ करेगी। हालेलुया। और किसी के पास अब गवाही हो तो गवाही दे सकते। जी सर। जी हालेलुया। जी सर। सर आज सुबह जब इबादत हो रही थी तो बेटे का फोन आया कि उसकी मामा को कि आज मेरा पेपर है, पापा को बोले मेरे लिए दुआ करे। तो मैं दुआ में बैठा हुआ था तो बेटी ने मुझे बताया कि मामा कह रहे हैं कि भाई का आज पेपर है, उधर ही अपना एयरपोर्ट पर कोई कोर्स कर रहा है नया, तो उसका पेपर है, आप दुआ करें। तो मैंने पहले तो मुशी से खुद दुआ की क्योंकि प्रोग्राम चल रहा था। फिर जैसे मुझे मौका मिला मैंने अपने बहन भाइयों को, आप जा चुके थे, मैं उनको बोला कि प्लीज आप दुआ करें, बेटे का पेपर है। और भी 1-2 दरखास्त आ गई भाई मानुअल और प्लस और लोगों की। तो मैंने बोला सब माइक ऑन करें, हम सब दुआ करेंगे, आमीन। बेटे के लिए भी दुआ करें। आमीन। तो दोपहर को 1-1:30 बजे उसका पेपर हुआ, खुदा उनका शुक्र है उसी वक्त चेक हुआ, उसने 100 में से 97 नंबर हासिल किए। हालेलुया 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 लोगों की दुआएं, मेरी कलीसिया की दुआएं, हालेलुया हालेलुया। ऐसा खुदा की किया कि उसने 100 में से 100 में से 97। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। अपनी कौम ਨੂੰ ਦੇ ਉਚਾਈ, अपनी कौम को दे ऊंचाई। हालेलुया। तारीफ हो मसीह बर्रे की, उसका शुक्र हो। जैसे और कोई बहन भाई जो गवाही देना चाहता है, हालेलुया, कोई बहन भाई जो गवाही देना चाहता है उसके लिए मौका है। अगर बीमार है कोई तो बताएं, हम मिलकर दुआ करेंगे। ऐसे वक्त पाक रू काम करेगा, वो हमारी मदद के लिए तैयार है। जी मेरी आवाज आ रही? जी बेटा आ रही, बहुत अच्छी आ रही है। आपकी आवाज दूर दूर तक जा रही है, आपकी आवाज फेसबुक में भी जा रही है। मैंने हाँ जी जी वो निदा के लिए आपसे प्रे करवाई थी ना, उसका प्रे तो हो गया। अभी तक तो मुझे ये मालूम नहीं है कि वो क्या कहते हैं, उन्होंने राड डाला है कि क्या किया है।
और ये है कि वो शाम को घर आ गई है, हालेलुया, ऑपरेशन उसका कामयाब हुआ है। आमीन, तो मेरी सुबह बात होगी तो फिर मैं गवाही दूंगी। आमीन। ईमान रखें, ईमान रखें, ईमान। मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा। ईमान क्या है? अनदेखी चीजों का सबूत है। ईमान रखें कि खुदा ने मौजज़ा किया। डॉक्टरों के जरिए भी मौजज़ा ही होता है। डॉक्टरों के जरिए, दवाइयों के जरिए, अस्पतालों के जरिए जब हमें शिफा मिल जाती है, वो भी एक मौजज़ा अजीजों। वो इंसानों के वसीले से उनको भी खुदा इस्तेमाल करता है। उन्होंने भी बड़ी पढ़ाई की हुई है। बहुत से लोग वहां पर क्यों जाते हैं? ईमानदार भी जाते हैं अजीजों। तो हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। उस बेटी को शिफा मिल गई, मौजज़ा हो गया, उसकी हड्डी हड्डी से जुड़ चुकी है। आल मसीह ने कैल्शियम भर दिया, रूह कुदस ने उसको वेल्डिंग कर दी। यीशु मसीह के नाम से आमीन, आमीन। हेलो जी बाजी जी, बोले बाजी। सलाम पास्टर जी। सलाम बाजी। हेलो जी बाजी। पास्टर जी, आपने ना दुआ के पास जाना नहीं है। आपके ना दोस्त आए हमारे घर इधर तराबलस से, लिबिया से, तो आपको याद कर रहे थे, इधर बैठे हुए हैं, कह रहे थे। नहीं, मैं आपको कॉल करूंगा। मैं आपको कॉल करूंगा बाजी, तो फिर मैं उनसे बात करूंगा। ठीक है बाजी, मैं जरूर टाइम दूंगा। उनका नाम सलीम है, ठीक है? अम्मा अच्छा, सलीम कह रहे हैं। हालेलुया। वो तो मेरे मामू ने, मास्टर सलीम। हाँ जी मामू है हाले जी पास्टर। जी, हालेलुया। इधर आया मैं अभी बाजी जरा बंद कर लूँ, फेसबुक पर भी लोग हैं, तो फिर मैं आप लोगों से वो कह रहे बात बात कर। कर। जी जी, हाँ हाले जी, तो बात। जाना नहीं है तो उनके साथ बात करनी है, ठीक है? जी जी जी, मैं ज़रूर आपको कॉल करूँगा, अलहदा करूँगा। जी अजीज़ो, तो अजीज़ो, हमारे दरमियान कोई बीमार या कमज़ोर है तो बताएं, मिलकर दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। जी, प्रेज द लॉर्ड। अगर कलीसिया में कोई बीमार हो तो लिखा है कि वो कलीसिया के बुजुर्गों को बुलाएं और वो उस पर तेल मसा करके। ये कौन सा तेल अजीजों? क्या ये जैतून है? क्या ये कोई और तेल है? क्या ये जो 5 मसाले थे जिनको रगड़ कर पुराने अहद में बनाया जाता वो था? रूह का तेल मुझे दे यीशु, तुम्हारे चिराग जलते रहें। उनकी कुप्पियों में तेल खत्म हो गया था अजीजों। 5 कंवारियों के कुप्पियों में तेल था जो होशियार थी, लेकिन 5 की कुप्पियों में तेल नहीं था। किसी जमाने में था, लेकिन जब दुल्हा आया तो उस वक्त वो खत्म हो चुका था। ये रूह कुद्दस की निशानी है अजीजों। और रूह कुद्दस के वसीले से जब दुआ होगी तो उसके बायस बीमार बच जाएगा। और अगर उसने गुनाह भी किए होंगे तो उनकी भी माफ़ी हो जाएगी। जब खुद हम शिफा देता है और उसके बाद वो कहते हैं, जा बेटा फिर गुनाह ना करना, जा बेटी फिर गुनाह ना करना। खुदावंद हमें सिखाता है, वो हमें बरकत देता है। बीमारी कैसी भी क्यों ना हो, वो यीशु मसीह के नाम से भाग जाती है। खुदा की शुक्रगुजारी करते हुए उसके नाम को मुबारक है। जी सर, जी प्यारे भाई। अरे 2 दिन हो गए हैं, मेरा पाँव थोड़ा फिसला है एक अपना ईंट से, तो एकदम झटका लगा है, तो मेरे हल्का दर्द है ऐसे कि जब मैं बैठता हूँ तो जब कुर्सी पे या चारपाई पे जब उठता हूँ तो एकदम सीधा नहीं होगा जाता। हालेलुया, देर के बाद खड़े हो चल जाए। के आगे जाता हूँ, अभी फिर मैं सर, सीधा होता अभी हूँ। सर, अभी सर उठे आप यीशु मसीह के नाम से। कलीसिया खुदा के सामने झुकी हुई है। ऑनलाइन बहन भाई हमारे साथ, वो भी हमारे साथ झुके हुए हैं। आशीष हो, ये हमारे बहुत ही मोहतरम प्यारे भाई हैं जिनके पाँव को कुछ चोट लगी है, तो अभी वो चलेंगे यीशु मसीह के नाम से। Why stand up and walk in the name of Lord Jesus Christ? Walk, walk, walk in the name of Lord Jesus Christ. Hallelujah. पेन मैंने तुझे यीशु मसीह के नाम से हुक्म दिया है। हालेलुया। कोई भी अगर मोह चाहिए तो वो भी यीशु मसीह के नाम से, गोश्त गोश्त से, हड्डी हड्डी से जुड़ जाए। इसी वक्त हमारा भाई चलना शुरू करे बगैर किसी खौफ की गंदी स्पिरिट में तुझे यीशु मसीह के नाम से हुक्म देता हूँ, मेरे भाई से दूर हो जा, हट जा यीशु मसीह के नाम से, हट यीशु मसीह के नाम से। जी प्यारे भाई, खुदाम का शुक्र हो कि खुदाम के रूह ने आपको छुआ है, सारी दर्द जाती रही, आप चल रहे हैं यीशु मसीह के नाम से, आप चल रहे हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। जी प्यारे भाई, सोफे पे उठ रहा हूँ, बैठ रहा हूँ, हालेलुया। ताकि वो जैसे मैं अपना वो फील करता था, अभी फीलिंग कम हो गई है। प्रेज द लॉर्ड। ये फिनिश है, चलें आप चलें, फर्श पर चलें यीशु मसीह के नाम से, बगैर किसी स्पोर्ट के चलें। खुदाम का पाक रूह आपका जोर बन चुका है, आपका जोर बन गया खुदाम का पाक रूह। हालेलुया, थैंक यू जीसस। सारी दर्द खत्म हुई। नो मोर पेन इन द नेम ऑफ लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। Pain, I have rebuked you. Get out from this body. You can't stay in this body. This is the temple of Christ. And whosoever
devil shall destroy this temple. The Lord himself will destroy him. Hallelujah. And keep holy. Keep this temple holy. Keep this temple holy. اس مشی کو پاک رکھیے, اس ہیکل کو پاک رکھیے. تو آپ گر جاؤ, آپ گر جاؤ یسوع مسیح کے نام سے. سادہ لفظوں میں یسوع کا ٹیمپل گر جاؤ. ہاللیلویا. اور اس کے اندر گناہ نہیں رہ سکتا, اس کے اندر گناہ نہیں رہنا چاہیے عزیزو. ہاللیلویا ہاللیلویا. یسوع مسیح کے, کیونکہ خدا بار بار گناہ کرنے والوں کی بال در کھوپڑی کو چیر ڈالے گا. خداوند متواتر گناہ کرنے والوں کی بال در کھوپڑی کو چیر ڈالے گا. اور پھر لکھا ہے عزیز و امثال کی کتاب میں, ہاللیلویا, جو بار بار کر تنبیہ کر گردن کشی کرتا ہے وہ ناگہاں ہلاک ہو جائے گا اور اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں. اس لیے میرے عزیزو, be still and watch, be holy and keep holy. Hallelujah. Christ God bless you. Christ God bless you, dear brother. تو آخر میں عزیزو دعا ربانی میں حصہ لیں گے. جی کرن بیٹی نے مائک کھولا. جی کرن بیٹا. ہاللیلویا. السلام بیٹی. ہماری بیٹی انڈیا سے ہمارے ساتھ ہے. جی ویلکم بیٹا. جی بھائی صاحب پرارتھنا کر دو. ایک ਤਾਂ ਸਿਸਟਰ ਵੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੀਵਰ 'ਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਆ. ਅੱਛਾ ਜੀ. ਲੀਵਰ ਵਧਿਆ ਆ ਰਿਹਾ. ਅੱਛਾ ਜੀ. ਤੇ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਹਸਬੰਡ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੰਡ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਦਿਓ. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਕਿਨ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਰਾਈ ਸੀ ਨਾ, ਥੋੜੇ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਅਰ ਉਹ ਹਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਕਿਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ہے. اچھا جی دعا کرنا بیٹا, دعا کرنا ہے. ہاللیلویا. روح القدس خداوند ہماری اس پیاری بہن کو جس کا لیور انلارج ہوا ہے جیسا بیٹی نے بتایا ہے, یسوع مسیح کے نام جی اپنی ایکچوئل پوزیشن پر چلا جائے, اپنی صحیح پوزیشن پر. اس کے اندر جو بھی کمی کمزوری ہے روح القدس کی پاک آگ سے ختم ہو جائے. روح القدس کی پاک آگ سے ساری کمزوری جل جائے. روح القدس کی پاک آگ سے ساری کمزوری جل گئی. ہاللیلویا. اور ہمارا پیارا بیٹا جس کو سکن کا پرابلم ہے, یسوع مسیح کے نام سے ڈرمٹولوجی پرابلم, whatsoever it is Lord, یسوع مسیح کے نام سے تیرا کلام ہماری ہڈیوں کے لیے صحت ہے, تیرا کلام ہماری ناف کے لیے صحت ہے, اور تیرا کلام ہمارے پورے جسم کے لیے شفا ہے. اور اگر آپ نے ہمیں شفا دو تو ہمیں کون شفا دے سکتا ہے؟ اور آپ کے مار کھانے سے ہم شفا پا چکے ہیں. We are healed. پائیں گے نہیں, we are healed عزیزو, ہم پا چکے ہیں یسوع مسیح کے نام سے. ہمارا پیارا بیٹا اور ہماری پیاری بیٹی یسوع مسیح کے نام سے دونوں, اور اس پورے گھرانے کے لیے میں برکت کی دعا کرتا ہوں. میرے چچا کا پورا گھرانہ جہاں جہاں پر بھی پھیلا ہوا ہے, وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے گئے ہیں, یسوع مسیح کے نام سے سب کے لیے برکت کی دعا, سب کے لیے صحت و سلامتی. اور اس وقت سارے گروپ کے لیے برکت کی دعا. جو آئے ہیں ان کے لیے تیرا شکر, جو نہیں آیا ہے ان کے لیے بھی برکت کی دعا کرتے ہیں. اور ہم سب کو کثرت سے برکت دے یسوع مسیح کے نام سے جو ہمارا زندہ خدا اور خداوند ہے. آمین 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 آمین. جی ہنا بیٹی آپ دعا ربانی میں حصہ لیجیے, اور ہماری کرن بیٹی ہمیں برکت کے کلمات سے رخصت فرمائے گی. جی ہنا بیٹی آپ دعا ربانی میں حصہ لیں. جی جی جی. اے ہمارے باپ یسوع مسیح, آپ جو آسمان پر ہیں, آپ کا نام پاک ہو جائے, آپ کی بادشاہت آئے, آپ کی مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر. ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے, اور جس طرح ہم اپنے کرتے ہیں آپ بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کیجیے, ہمیں آزمائش میں نہ لائیں بلکہ برائی سے بچائیں, کیونکہ بادشاہت, قدرت اور جلال اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ کا ہے. آمین آمین. جی کرن بیٹا. اب ہمارے یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت اور پاکوں کی حفاظت اور شراکت جو تینوں مل کر ایک ہے. مسیحا ہمارا زندہ خدا اور خداوند ہمیں برکت بخشے. مسیحا سارے جہان کا, دنیا کا خدا اور خداوند ہمیں برکت بخشے. مسیحا مسایا یعنی کہ کرسٹس ہمیں برکت بخشے. آپ کا جلالی چہرہ سدا ہم پر جلوہ کر رہے, آپ کا آسمان سدا ہمارے لیے کھلا رہے, اور آسمان سے آسمانی برکات اوس کی طرح ہم سب پر نشاور ہوتی رہے. یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہمارے ساتھ ساتھ رہے گی, اور ہم خداون کے گھر میں یعنی کہ نئی یروشلم میں سکونت سے رہیں گے. آمین آمین آمین. Christ God bless you عزیزو. Christ God bless you all. مسیحا خدا اور خدا ہم سب کو برکت بخشے. میری طرف سے آپ سب کو سلام عزیزو. آئیے پاک روح القدس کے لیے زوردار تعلیم, پاک روح القدس کے لیے زوردار تعلیم سب بجائیں. ہاللیلویا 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 ہاللیلویا. گلوری گلوری جیسس, گلوری گلوری گلوری.